बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर से होंगे। औरंगजेब आलमगीर एपिसोड 9। ओगर खान के हाथों शिकस्त के बाद महाराणा राज सिंह का बेटा जय सिंह मारवाड़ की तरफ भागा। अब जय सिंह नाम के दो अशखास हो गए थे, एक महाराणा राज सिंह का बेटा जो अब मारवाड़ की तरफ भागा था, और दूसरा राजा जय सिंह जो औरंगजेब आलमगीर का हामी और वफादार था और उन दिनों पूना शहर का हाकिम था। जय सिंह मारवाड़ की तरफ इसलिए भागा था ताकि वो अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश करे, साथ ही अपनी ताकत और कुव्वत में भी इजाफा करे, इसलिए कि वहां पहले ही बेशुमार बागी अनासिर थे। जिस तरह मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ गोरीला जंग की इब्तिदा कर दी थी, इसी तरह दुर्गादास ने भी अपने कुछ दूसरे हिमायतियों के साथ कोहिस्तानी सिलसिले में घात लगाकर औरंगजेब आलमगीर के लश्करियों के खिलाफ गोरीला जंग की इब्तिदा की थी, और अक्सर व बेशतर वो कोहिस्तानी सिलसिले से निकलकर मुसलमानों के लश्कर पर शब खून मारता और अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश करता था। मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह ने जब ये देखा कि उसने मेवाड़ और दुर्गादास ने मारवाड़ में मुसलमानों के खिलाफ गुरीला जंग की इब्तिदा कर दी है, शब खून मारने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है, और उसे कोई खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हो रही, तब उसने तेज रफ्तार कासिद दुर्गादास की तरफ भिजवाए और उसे यह मशवरा दिया कि वो औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर से राब्ता कायम करे, किसी न किसी तरह उससे मिलने की ख्वाहिश का इजहार करे, और जब अकबर उससे मुलाकात करने पर रजामंद हो जाए तो वो शहजादा अकबर को कुछ इस तरह बहलाए फिसलाए कि उसे औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ बगावत करने पर आमादा कर ले। महाराणा राज सिंह ने दुर्गादास को यह भी मशवरा दिया था कि अगर औरंगजेब आलमगीर का बड़ा बेटा अकबर औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ बगावत खड़ी करने में कामयाब हो गया तो ये जानना कि हिंदुस्तान में मुगलों की हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। महाराणा राज सिंह ने दुर्गादास को यह भी कहा था कि इन दिनों औरंगजेब आलमगीर के मुख्तलिफ लश्कर बहुत से महाजों पर फैले हुए हैं। एक लश्कर पूना में राजा जय सिंह के पास है, दूसरा लश्कर एतकाद खान लिए बैठा है, तीसरा और काफी बड़ा लश्कर बीजापुर के महाज पर दलेर खान और रनमस्त खान के पास है, चौथा लश्कर मेवाड़ की सरजमीनों में औरंगजेब के बेटे आजम और ओगर खान के पास है, लश्कर का पांचवा हिस्सा अकबर, तहवर खान और दूसरे सालारों की सरकर्दगी में मारवाड़ के खिलाफ बरसरे पैकार है। इस तरह औरंगजेब आलमगीर के 5 बड़े बड़े लश्कर उसके मरकज से बाहर है, जबकि आलमगीर ने इस वक्त अजमेर में कायम कर रखा है और उसके साथ सिर्फ चंद मुहाफिज दस्ते हैं। दुर्गादास को महाराणा राज सिंह ने यह भी मशवरा दिया कि अगर वो औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर को अपने बाप औरंगजेब के खिलाफ बगावत खड़ी करने पर आमादा कर ले, फिर वो अपने लश्कर को लेकर सीधा अजमेर का रुख करे, इसलिए कि औरंगजेब आलमगीर अजमेर में कयाम किए हुए हैं। उसके पास सिर्फ चंद दस्ते हैं जो शहजादा अकबर के लश्कर का मुकाबला न कर सकेंगे। इस तरह अकबर अजमेर पर हमलावर होकर औरंगजेब आलमगीर को अपने सामने बेबस और लाचार करके रख देगा, और औरंगजेब की जगह अकबर हिंदुस्तान का शहंशाह बन जाएगा। और जब ऐसा हुआ तो हिंदुस्तान के राजपूत अकबर के साथ मिलकर अपनी मनमानियां करते रहेंगे। दुर्गादास को जब मेवाड़ के राजा राज सिंह का ये पैगाम पहुंचा तो दुर्गादास ने राज सिंह की उस तजवीज से न सिर्फ इत्तेफाक किया बल्कि उस तजवीज को जानकर वो बेहद खुश हुआ। उस वक्त दुर्गादास औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर और औरंगजेब के एक नामवर सालार तहवर खान के खिलाफ गुरीला जंग में मसरूफ था। राज सिंह का पैगाम मिलते ही उसने औरंगजेब के बेटे अकबर से राब्ता करने का तहिया कर लिया था। मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह की उस अंगेख्त पर दुर्गादास ने अपने कुछ खास आदमी औरंगजेब के बेटे अकबर की तरफ रवाना किए और उससे मुलाकात करने की ख्वाहिश का इजहार किया। चूंकि उन लोगों ने अकबर से यह कहा था कि इस बातचीत का मकसद लड़ाई तर्क करके सुलह का कोई रास्ता निकालना है, लिहाजा औरंगजेब के बेटे अकबर ने दुर्गादास से उस मौजू पर गुफ्तगू करने पर आमादगी जाहिर कर दी थी। आखिर तयशुदा वक्त पर दुर्गादास अपने चंद साथियों के साथ अकबर से मिलने के लिए गया। अकबर के पास उस वक्त तहवर खान भी मौजूद था। दुर्गादास जब अकबर के खेमे में दाखिल हुआ और वहां उसने अकबर के साथ तहवर खान को भी बैठे देखा तो उसने इशारों किनायों से अकबर पर यह वाज़ेह करने की कोशिश की कि वो तन्हाई में गुफ्तगू करना चाहता है, जिस पर अकबर उसकी तरफ देखते हुए कहने लगा, ये तहवर खान है, मेरा दस्ते रास्त, जो फैसला मैं करूंगा ये इसके लिए भी काबिल कबूल होगा। दुर्गादास को कुछ हौसला हुआ, इस पर वो कुछ देर सोचता रहा, फिर अकबर को मुखातिब करके कहने लगा, ये जो हमारे और आपके दरमियान जंगों का सिलसिला जारी है, क्या आप इसे अच्छा ख्याल करते हैं? अकबर ने नफी में गर्दन हिलाई और कहने लगा, मैं इसे अच्छा ख्याल नहीं करता, लेकिन चूंकि तुम लोगों ने ममलुकत के खिलाफ बगावत और सरकशी कर रखी है, लिहाजा तुम्हारे खिलाफ हरकत में आना हमारा हक बनता है।
अकबर के उन अल्फाज पर दुर्गा दास ने कुछ सोचा, फिर बड़ी अयारी से काम लेते हुए उसने अकबर को मुखातिब किया। आपके वालिद मोहतरम के खिलाफ तो भांत भांत और तरह तरह के लोग हैं। इस तरह आप किस किस के खिलाफ हरकत में आएंगे, किसे किसे मुखालफत करने पर सजा देंगे। यहां तक कहने के बाद दुर्गा दास रुका, फिर बड़ी अयारी और मकारी से तनख्यों में अकबर की तरफ देखने लगा था। अकबर ने कुछ सोचा, फिर पूछा, कौन कौन से लोग, कौन कौन से तबके और क्यों मेरे वालिद मोहतरम के खिलाफ हैं? दुर्गा दास ने कुछ सोचा, फिर दोबारा बड़ी अयारी का मुजाहरा करते हुए कहने लगा, हिंदुस्तान के सारे नजूमी आपके बाप के खिलाफ हैं। हिंदुस्तान के सारे गवैये आपके बाप के खिलाफ हैं। हिंदुस्तान के सारे मौसीकार आपके बाप के खिलाफ हैं। हिंदुस्तान के अक्सर हिंदू आपके बाप के खिलाफ हैं, इसलिए कि आपका बाप औरंगजेब आलमगीर मंदिर गिराने का बड़ा शौकीन है। यही नहीं बल्कि गाने बजाने वाले तवाइफें, या इसे यूं कह लें कि हिंदुस्तान भर की सारी तवाइफें आपके बाप के खिलाफ हैं। यहां तक कहने के बाद दुर्गा दास रुका, फिर कहने लगा, मैं आपके बाप के किन किन अयूब का जिक्र करूंगा, इसके लिए खासा वक्त चाहिए। आप औरंगजेब आलमगीर के बड़े बेटे हैं। अगर आपके बाप औरंगजेब आलमगीर की यही हालत रही तो मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूं हिंदुस्तान में मुगलों की सल्तनत का खात्मा हो जाएगा। और अगर आप अपनी सल्तनत को बचाना चाहते हैं तो अपने बाप औरंगजेब आलमगीर को तख्तो ताज से अलहदा करके आप खुद हिंदुस्तान के शहंशाह बन जाएं। मैं आपको जमानत देता हूं कि अगर आप अपने बाप को अलहदा करके खुद शहंशाह बनते हैं तो हिंदुस्तान के सारे हिंदू, बड़े बड़े सरकश, बड़े बड़े जांबाज राजपूत आपके सामने अपनी गर्दन को खम कर देंगे। और हिंदुस्तान की आबादी के वो सारे तबके जो इस वक्त आपके बाप के खिलाफ और उससे नाराज हैं, वो आपके गुण गाते दिखाई देंगे। दुर्गा दास के उन अल्फाज पर अकबर गहरी सोचों में डूब गया था और उस मौके पर उसने अपने पहलू में बैठे तहवर खान की तरफ देखा। तहवर खान ने पहले कुछ देर अकबर की आंखों में झांकते हुए उसके जहनी रुझान को पहचानने की कोशिश की, फिर अजीब से अंदाज में उसने अपनी गर्दन असबात में हिला दी। गोया तहवर खान अकबर को मशवरा दे रहा था कि अगर वो अपने बाप के खिलाफ बगावत खड़ी करके औरंगजेब आलमगीर को एक तरफ कर दे तो वो हिंदुस्तान का एक बेहतरीन और कामयाब शहंशाह साबित हो सकता है। अकबर गहरी सोचों में डूबकर कोई फैसला कर रहा था। उस मौके पर दुर्गा दास ने फिर उसके जहन पर चोट लगाई। आप किन सोचों में डूब गए हैं? अगर अभी आप हमारे साथ वादा करते हैं कि आप अपने बाप को तख्तो ताज से अलहदा करके खुद हिंदुस्तान का शहंशाह बनने का फैसला करते हैं तो मैं अभी और इसी वक्त आपको जमानत देता हूं कि न सिर्फ मारवाड़ में हमारी तरफ से उठने वाली बगावत खत्म हो जाएगी, बल्कि मेवाड़ में महाराणा राज सिंह ने जो गुरिल्ला जंग की इब्तिदा कर रखी है वो भी अपने अंजाम को पहुंच जाएगी। उस मौके पर अकबर ने इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। दुर्गा दास को मुखातिब करते हुए कहने लगा, मैं तुम्हारी इस पेशकश को कबूल करता हूं। मैं तुमसे वादा करता हूं कि अपने बाप औरंगजेब आलमगीर को ताजो तख्त से अलहदा करके खुद हिंदुस्तान का शहंशाह बन जाऊंगा। अकबर की उस गुफ्तगू से दुर्गा दास ऐसा खुश हुआ कि आगे बढ़कर उसने अकबर को अपने साथ लिपटा लिया और कहने लगा, बस आज से हम आपके मती और फर्माबरदार हैं, आपके साथी हैं, आपके लश्कर का एक हिस्सा हैं। अब ये बताएं कि औरंगजेब आलमगीर को तख्तो ताज से अलहदा करने के लिए हमें क्या लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए। इस सिलसिले में हमें मेवाड़ के महाराणा राज सिंह से भी मशवरा करना होगा। इस पर अकबर कहने लगा, मुझे कुछ दिन की मोहलत दें, फिर फैसला करते हैं कि कैसे हमने सल्तनत और हुकूमत पर कब्जा करना है। दुर्गा दास पहले की निस्बत ज्यादा खुशी का इजहार करते हुए कहने लगा, आपने मेरे दिल की बात की, आप हमें भी कुछ दिन की मोहलत दें। इस सिलसिले में मैं मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह से भी मशवरा कर लूंगा। इसके बाद मैं समझता हूं जो लश्कर इस वक्त आपके साथ है उसमें वो लश्कर भी शामिल हो जाएगा जो मेरे पास है। मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह का लश्कर भी यहाँ पहुंच जाएगा। इसके बाद ये मुत्तहिदा लश्कर अजमेर का रुख करेगा जहां इस वक्त आपके बाप औरंगजेब आलमगीर ने कयाम किया हुआ है। और मुझे उम्मीद है कि जब हमारा लश्कर औरंगजेब आलमगीर की तरफ पेशकदमी करेगा तो हम बड़ी आसानी के साथ औरंगजेब आलमगीर को तख्तो ताज से अलहदा करके अपनी हुकूमत कायम करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके साथ ही दुर्गा दास अपने साथियों के साथ वहां से उठकर चला गया था। इस तरह अकबर और तहवर खान ने गोया औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ अलम बगावत खड़ा करने का फैसला कर लिया था। अकबर के रूबरू जो इल्जामात दुर्गा दास ने औरंगजेब आलमगीर पर लगाए थे वो सरासर बेबुनियाद थे। दरअसल औरंगजेब आलमगीर ने अपने दौरे हुकूमत में मौसीकी को खत्म कर दिया था। जो मौसीकार दरबार से वाबस्ता थे उन्हें अलग कर दिया गया था। आइंदा साल औरंगजेब आलमगीर ने तख्त नशीनी के मौके पर बादशाह को सोने के वजन करने की जो रस्म थी वो भी खत्म कर दी थी। इस बिना पर कुछ लोग औरंगजेब के मुखालिफ थे। इसके अलावा औरंगजेब आलमगीर ने दरबार से वाबस्ता तमाम नजूमियों को भी दरबार की मुलाजमत से अलग कर दिया था।
کیونکہ وہ اسے شرک سمجھتا تھا۔ اپنی سادہ طبیعت کے تحت اس نے قیمتی دھاتوں کے بنے ہوئے قلم دان دربار سے اٹھوا دیے تھے۔ علاوہ ازیں سونے اور چاندی کے تاروں سے شاہی ملبوسات کی تیاری بھی ممنوع قرار دے دی تھی۔ تمام منشیات پر سخت پابندی عائد کر دی تھی۔ جسم فروشی کا کاروبار ممنوع قرار دے کر طوائفوں اور ناچنے والیوں کی شادی کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اس بنا پر یہ طبقے عارضی طور پر بے چینی کا اظہار کر رہے تھے۔ جہاں تک ہندوؤں کے عالمگیر کے خلاف ہونے کا تعلق ہے کہ عالمگیر نے ہندوؤں میں ستی کی رسم پر پابندی عائد کر دی، جس کی بنا پر برہمن اور پروہت قسم کے لوگ اس کے مخالف ہو گئے۔ اس نے کسی ہندو مندر کو نہیں گرایا، بلکہ اس نے ہندوؤں کے مندروں کے تحفظ کے لیے اقدامات کیے۔ اورنگزیب عالمگیر پر جن مندروں کو منہدم کرانے کا الزام عائد کیا جاتا ہے، دراصل یہ وہ مندر تھے جو یا تو مساجد گرا کر تعمیر کیے گئے تھے یا جو حکومت کے خلاف ہندوؤں کی سازش کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ کچھ ہندو اورنگزیب عالمگیر کے اس لیے بھی خلاف تھے کہ اورنگزیب عالمگیر نے کچھ وجوہات کی بنا پر ہندوؤں کے چند تہواروں پر بھی پابندی لگائی تھی۔ مثلا ہولی اور دیوالی وغیرہ گھروں کے اندر منانے کا حکم دیا گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہندو ہولی اور دیوالی کے تہواروں کے موقع پر گلیوں اور بازاروں میں بے پناہ شور کرتے تھے۔ نہایت غلیظ اور فحش زبان استعمال کی جاتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس تہوار کے موقع پر وہ آگ کے الاؤ روشن کرتے تھے اور آگ کے الاؤ روشن کرنے کے لیے لوگوں کی چیزیں بھی چھین کر نذر آتش کر دیا کرتے تھے۔ نیز اس نوع کے دیگر اقدام بھی کرتے تھے۔ لہٰذا عالمگیر نے حکم دیا کہ یہ تہوار گھروں کے اندر منایا جائے، ورنہ اورنگزیب عالمگیر کی حالت یہ تھی کہ ان تہواروں کے موقع پر اورنگزیب عالمگیر انہیں تحفے، تحائف اور انعامات سے بھی نوازتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے کسی مذہب یا کسی گروہ کے لوگوں سے کبھی ناروا سلوک نہ کیا۔ وہ شروع سے ہی انصاف پسند اور نیک طبع حکمران تھا۔ اس کی تمام زندگی اسلامی شریعت کی پیروی میں گزری۔ وہ رزق حلال پر یقین رکھتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی زندگی شہنشاہ ہونے کے باوجود سادگی کے ساتھ گزری۔ اس نے تمام عمر محنت کر کے اپنی روزی کمائی۔ اسے عیش و عشرت سے کوئی لگاؤ نہ تھا۔ اس کی تمام زندگی امور سلطنت اور حکومت کے استحکام پر مرکوز رہی۔ دروغ گوئی سے نفرت اور انصاف سے محبت اس کی طبیعت کا خاصہ تھے، کیونکہ سادہ طبع اور نیک طینت لوگوں میں اپنی سچائی اور راستی کے باعث خوف بالکل نہیں ہوتا۔ لہٰذا یہی وہ خاص تھے جنہوں نے اورنگزیب عالمگیر کو انتہائی ہمت اور جرأت کے جوہر سے نوازا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر میں تحمل اور بردباری کمال درجے کی تھی۔ اس نے اپنی ابتدائی زندگی ہی اپنے آپ کو حکومت کی ذمہ داریاں سنبھالنے کا اہل بنا لیا تھا۔ یہی وہ خواص تھے جنہیں اس نے اپنایا۔ علم سے اس کے عشق کا عالم یہ تھا کہ موت کے دن تک اور شدید علالت کے باوجود وہ مطالعے میں مصروف رہا۔ اس کی خط و کتابت سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس نے ہمیشہ لوگوں سے نرمی اور عمدگی کے ساتھ سلوک کیا۔ اورنگزیب عالمگیر کو خوشامد اور غیبت سے سخت نفرت تھی اور وہ ان باتوں کو برداشت نہیں کرتا تھا۔ وہ بلا شبہ اپنے دور کا ایک وسیع النظر اور زیور تعلیم سے آراستہ اور ذہین حکمران تھا۔ اس نے عوام کے معیار زندگی کو بلند کرنے اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے میں کوئی کسر کبھی اٹھا نہ رکھی۔ اس نے شاہی خزانے سے ایک پائی بھی اپنے مصرف میں لانا حرام سمجھی۔ اس کا معمول تھا کہ الگ صبح بیدار ہونے کے بعد نماز ادا کرتا، قرآن کریم کی تلاوت کرتا اور پھر قرآن مقدس کی کتابت کرتا۔ اس نے متعدد نسخے اپنے ہاتھ سے تحریر کیے۔ اس کے فارغ اوقات عبادت میں گزرتے یا وہ کلاوہ تیار کر کے انہیں فروخت کر دیتا۔ اس طرح اپنی گزر بسر کرتا تھا۔ شریعت ہی اورنگزیب کی زندگی تھی اور شریعت ہی اس کا ملبوس تھا۔ اس نے اپنی تمام زندگی ایک دیندار اور پاک باز مسلمان کی طرح گزاری۔ عام بادشاہوں کے برعکس اس کا تصور بادشاہت انتہائی بلند معیار کا حامل تھا۔ امور مملکت پر اس کی کڑی نظر تھی اور ایک ایک بات سے باخبر رہتا تھا۔ اس کے انصاف کا عالم یہ تھا کہ اگر اس کے بیٹے بھی کوئی غلطی کرتے تو انہیں عام لوگوں کی طرح سزا دی جاتی تھی۔ اورنگزیب بلا شبہ ایک بے مثال حکمران تھا اور اس کے دل میں انصاف اور قانون کی بڑی جگہ تھی۔ اس کا قول تھا کہ اگر ایک ضابطہ کی خلاف ورزی ہوئی تو تمام ضابطے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں۔ ایک موقع پر اس نے مزید کہا تھا کہ یہ کتنی عجیب بات ہے کہ میں نے کبھی یہ اجازت نہیں دی کہ کوئی شخص قانون یا ضابطوں کی خلاف ورزی کرے، لیکن اس کے باوجود کچھ لوگوں کی جرأت کا یہ عالم ہے کہ وہ مجھ سے اس نوع کی حرکات کا ارتکاب کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ اورنگزیب عالمگیر جس طرح خود محنتی تھا، اس طرح وہ دیگر حکام سے بھی محنت کی توقع رکھتا تھا۔ بعض مورخوں کے مطابق اورنگزیب بنفس نفیس محنت و دیانت کا سرچشمہ تھا۔ اورنگزیب عالمگیر پر دم آخر تک خوف خدا غالب رہا۔ اپنی موت سے پہلے اس نے اپنے ایک بیٹے کے نام جو خط لکھا وہ بڑا عبرت خیز تھا۔ اورنگزیب عالمگیر نے لکھا تھا،
میری پیدائش پر لاتعداد لوگوں نے جشن منائے، مگر باوقت رخصت میں تنہا ہوں۔ زندگی کے مقاصد عظیم ہوتے ہیں اور مجھے ان لمحات کے ضیاع کا شدید صدمہ ہے جو کہ خدا کی عبادت اور اس کی یاد کے بغیر گزرے۔ کاش میں لوگوں کی خدمت اپنے حسب منشا کر سکتا۔ اس لیے بعض اوقات احساس ہوتا ہے کہ میری زندگی بے مقصد اور بیکار ہی گزری، لیکن اب سوائے تعصب کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ وقت اپنی یادوں کے نقوش ثبت کر جاتا ہے۔ میں بے حد کمزور ہو چکا ہوں اور اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے اپنے گناہوں کا ایک بار عظیم موجود ہے۔ خدا برتر رحیم و کریم ہے، شاید وہ میری بخشش کا سامان کرتے۔ بہرحال درگا داس نے جو الزامات اکبر کے سامنے اس کے باپ پر لگائے تھے، اکبر جانتا تھا کہ سب بے بنیاد ہیں، لیکن اس کے باوجود اکبر کی بدقسمتی کہ درگا داس کے کہنے پر اس نے اپنے باپ کے خلاف بغاوت کھڑی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اب تہور خان اور اکبر خان یہ فیصلہ کرنے لگے تھے کہ بغاوت کس طرح کی جائے اور تخت و تاج کس طرح حاصل کیا جائے۔ دوسری طرف درگا داس نے میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ کی طرف اپنے قاصد بھجوائے تھے۔ ان قاصدوں کے ذریعے وہ مہارانا راج سنگھ کو اس گفتگو سے آگاہ کرنا چاہتا تھا جو اکبر سے ہوئی تھی۔ اسے یہ خوشخبری دینا چاہتا تھا کہ اس نے اکبر اور تہور خان دونوں کو اورنگزیب عالمگیر کے خلاف قدم اٹھانے پر آمادہ کر لیا ہے اور ان قریب ایک لشکر اجمیر کی طرف بڑھے گا۔ قاصد کے ذریعے درگا داس نے میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ سے یہ بھی دریافت کر لیا تھا کہ جب ایک لشکر اورنگزیب عالمگیر کو تخت و تاج سے محروم کرنے کے لیے اجمیر کا رخ کرے گا تو اس میں اس کا کس قدر کردار ہوگا۔ لیکن درگا داس کی بدقسمتی کہ جس وقت اس نے اپنے قاصد مہارانا راج سنگھ کی طرف بھجوائے تھے، اس وقت تک اوغر خان نے کوہستانی سلسلوں کے اندر حملہ آور ہو کر مہارانا راج سنگھ کا خاتمہ کر دیا تھا اور بچے کچے لشکریوں کو لے کر اس کا بیٹا جے سنگھ میواڑ سے بھاگ کر مارواڑ میں درگا داس کی طرف کوچ کر چکا تھا۔ دوسری طرف اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اعظم خان نے احتیاطاً اپنا پڑاؤ انہی کوہستانی سلسلوں کے پاس قائم رکھا جن کوہستانوں کے اندر مہارانا راج سنگھ اپنا مسکن بنانے کے بعد اس کے ساتھ گوریلا جنگ کرتا رہا تھا، جبکہ اوغر خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اعتقاد خان کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ دلیر خان اور رنمست خان نے ایک بار بیجاپور کے لشکر کو بدترین شکست دینے کے بعد سرحدوں پر ہی اپنے لشکر کا پڑاؤ کر لیا تھا اور اب وہ اپنے اگلے لاہے عمل سے متعلق سوچنے لگے تھے جس کے تحت وہ بیجاپور والوں کو اپنے سامنے متی اور فرما بردار بنا کر رکھیں۔ ایک روز دلیر خان اور رنمست خان دونوں جب مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد فارغ ہوئے تو اپنے لشکر کے اطراف میں جو انہوں نے مخبر پھیلائے تھے ان میں سے 3 مخبر ان کے سامنے آئے۔ انہیں دیکھتے ہوئے دلیر خان اور رنمست خان دونوں رک گئے۔ ان 3 مخبروں میں سے ایک ان دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ہم آپ کے لیے ایک نئی خبر لے کر آئے ہیں۔ ہمارے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد بیجاپور والوں نے مرہٹوں کے پیشوا شیواجی کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے۔ بیجاپور والوں کے مختار کار صدی مسعود نے اپنا ایک قاصد اس کی طرف بھجوایا تھا جس کے تحت یہ معاہدہ ہوا ہے کہ اگر مغلوں کا لشکر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوگا تو پشت کی جانب سے شیواجی مسلمانوں پر حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کو کامیاب بنانے کی کوشش کرے گا، اور اگر آپ دونوں اپنے لشکر کے ساتھ کسی موقع پر نکل کر شیواجی کے خلاف ضرب لگاتے ہیں تو بیجاپور والوں کا لشکر آپ کے خلاف شیواجی کی مدد کو نکل کھڑا ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ قاصد رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، اس معاہدے کے بعد شیواجی نے اپنے لشکریوں کو اپنے مختلف سالاروں کی سرکردگی میں دیتے ہوئے انہیں ادھر ادھر پھیلا رکھا ہے، جبکہ اپنے لشکر کا ایک بڑا حصہ اس نے اپنی سرکردگی میں رکھا ہے۔ اب وہ اپنے ٹھکانوں سے بیجاپور کی طرف جا چکا ہے، وہ کہیں محفوظ جگہ قیام کرے گا، اور جب کبھی بھی آپ بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوں گے تو شیواجی ہمارے لشکر کی پشت کی طرف سے حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کی فتح اور کامیابی کو یقینی بنائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر جب خاموش ہوا تب دلیر خان نے زومانی انداز میں رنمست کی طرف دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی دونوں نے مخبروں کو ان کی کارگزاری پر شاباش دی، انہیں کھانا کھانے کے بعد پھر اپنے کام میں لگ جانے کے لیے کہا۔ مخبر جب پیچھے ہٹ گئے تب دلیر خان رنمست خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائی، اب بولو تمہارا کیا خیال ہے؟ رنمست خان کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، کہنے لگا، محترم بھائی، خیال بہت اچھا ہے۔ پہلے ہم نے اگر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہونے میں کچھ دن کی تاخیر کرنی تھی تو اب ہم یہ تاخیر نہیں کریں گے اور فی الفور بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوں گے۔ میں دیکھتا ہوں یہ شیواجی ہمارا کیا بگاڑتا ہے۔ دلیر خان میرے بھائی، کل سے ہم بیجاپور والوں کے خلاف اپنی پیش قدمی شروع کریں گے اور ان پر حملہ آور ہونے کی ابتدا کریں گے۔ جس طرح مخبروں نے بتایا ہے اس کے مطابق شیواجی یقیناً ہم پر اس وقت حملہ آور ہوگا جب ہم بیجاپور والوں کے لشکر کے ساتھ جنگ میں مصروف ہوں گے، اور وہ پشت کی جانب سے حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کو فوائد پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن میں اس کی اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔
कल जब हम बीजापुर वालों के खिलाफ पेशकदमी शुरू करेंगे, बीजापुर वालों के लश्कर के साथ हमारा टकराव होगा, तो मेरे भाई लश्कर पहले की तरह दो हिस्सों में तकसीम रहेगा। जो लश्कर पहले तुम्हारी कमानदारी में था वो पूरी ताकत और कुव्वत से बीजापुर वालों के लश्कर से टकरा जाएगा, जबकि मैं अपने हिस्से के लश्कर के साथ पुश्त की जानिब रहूंगा। तुम बीजापुर वालों पर अपना दबाव बढ़ाते रहना। बीजापुर वालों के खिलाफ जंग की इब्तिदा करने से पहले अतराफ में हम अपने मुखबिर फैला देंगे, और जब मुखबिर इतला देंगे कि हमारी पुश्त की तरफ से हमलावर होने के लिए शिवाजी नजदीक आ रहा है, तब मैं अपने लश्कर की तंजीम को पलट दूंगा। मैं लश्कर की पुश्त की तरफ चला जाऊंगा और जो ही शिवाजी करीब आएगा मैं शिवाजी पर हमलावर हो जाऊंगा। मुझे उम्मीद है कि शिवाजी की मैं वो हालत कर दूंगा जो इससे पहले किसी हमलावर ने उसकी ना की हो। दलेर खान ने रन मस्त खान की उस तजवीज से इत्तेफाक किया था। फिर दोनों खाना खाने के लिए अपनी खेमागाह की तरफ जा रहे थे। दरियाए गोदावरी के किनारे सराय में एक रोज किशन सिंह और राधिका दोनों बहन भाई बैठे किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे कि दरवाजे पर सराय का मालिक गोपाल सिंह नमूदार हुआ। उसे देखते ही दोनों बहन भाई खड़े हो गए। गोपाल सिंह कमरे में दाखिल हुआ, आगे बढ़कर उन दोनों के करीब बैठ गया। उस मौके पर दोनों बहन भाई थोड़ी देर तक गौर से उसकी तरफ देखते रहे। फिर बड़ी संजीदगी में राधिका उसे मुखातिब करके कहने लगी, चचा, आपके चेहरे के तासुरात बताते हैं कि आप हमें बहुत कुछ कहने के लिए आए हैं। खनकारते हुए गोपाल सिंह ने गला साफ किया, फिर कहने लगा, बेटी, कहना तो मैं वाकई बहुत कुछ चाहता हूं, लेकिन डरता हूं कहीं तुम दोनों बहन भाई बुरा ही ना मान जाओ, इसलिए कि मेरी सराय से निकलकर ओगर खान की तरफ जाने के लिए बेहतरीन मौका है। यह बात मैं तुमसे कहते हुए इसलिए हिचकिचा रहा हूं कि कहीं तुम दोनों बहन भाई ये ख्याल ना करने लग जाओ कि मैं तुम दोनों को सराय से फारिग करना चाहता हूं और तुम्हें अपने ऊपर बोझ समझता हूं। मेरे बच्चों, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मुद्दा तुम दोनों की हिफाजत करना है। तुम्हारा मेरी सराय में ज्यादा दिन कायम करना भी मसलहत के खिलाफ है, इसलिए कि शिवाजी के कारिंदे कुत्तों की तरह इधर उधर घूमते फिरते हैं। किसी न किसी रोज वो तुम दोनों की खुशबू पालेंगे और फिर तुम पर हाथ डालने में देर नहीं करेंगे। दरअसल मैं चाहता हूं कि तुम बाहिफाजत और इंतहाई एहतियात के साथ ये सफर करो। आज सुबह काफिला सराय के बाहर उतरा है। वो काफिला शाम के वक्त यहां से कूच करेगा। उसका रुख पूना शहर की तरफ होगा। मैं चाहता हूं तुम दोनों भी उस काफिले के साथ हो लो और उस काफिले के अंदर रहते हुए ओगर खान के पास पहुंच जाओ। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि एक बार तुम ओगर खान के पास पहुंच गए तो वो ना सिर्फ तुम्हारे तहफ्फुज का बेहतरीन इंतजाम करेगा, बल्कि तुम्हारे कहने पर वो संत को भी कैफरे किरदार तक पहुंचाने पर रजामंद हो जाएगा। इसके अलावा आज कुछ मुसाफिर सराय में एक नई खबर भी लेकर आए हैं। गोपाल सिंह को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि राधिका उसकी बात काटते हुए बोल उठी, कैसी नई खबर? बेटा, कुछ लोग सूरत शहर की तरफ से आए हैं। उन्होंने यहाँ सराय में कयाम किया है। वो मजीद जनूब की तरफ अपने किसी काम के सिलसिले में जाएंगे। मेरे साथ गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मुझ पर इंकशाफ किया कि राजा जयसिंह की बेटी शीतल औरंगजेब आलमगीर के सालार ओगर खान को जुनून की हद तक प्यार करती है, उसकी मोहब्बत की असीर है और उसे अपना जीवन साथी बनाने का फैसला कर चुकी है। उसकी माता दुर्गावती और उसका पिता राजा जयसिंह भी इस रिश्ते पर रजामंद है। गोपाल के उस इंकशाफ पर राधिका ने बेजारी और नापसंदीदगी का इजहार करते हुए कहना शुरू किया, यह राजा जयसिंह की बेटी शीतल पागल तो नहीं हो गई? हिंदू होकर वो एक मुसलमान से कैसे मोहब्बत करने लग गई? उसे अपने जीवन का साथी बनाने के लिए रजामंद हो गई है। ऐसी लड़कियां अपने हाथों से अपना मुस्तकबिल और अपना जीवन तबाह करने पर तुल जाती हैं। चंद दिन पहले हमने ये भी खबर सुनी थी कि सूरत के अंग्रेज ताजर ऑक्सनेडन की बेटी जो अपने माँ बाप के साथ इस्लाम कबूल कर चुकी है, उसने भी ये ऐलान कर रखा है कि जो कोई भी शिवाजी को कत्ल करेगा वो उससे शादी कर लेगी, बशर्त ये कि शिवाजी को कत्ल करने वाला मुसलमान हो। मैं उस लड़की के इस ऐलान की दाद देती हूँ। शिवाजी के कत्ल के साथ साथ उसने ये भी शर्त आयद की है कि शादी वो उससे ही करेगी जो मुसलमान हो। अब ये पूना के वाली राजा जयसिंह की बेटी पागल और दीवानी तो नहीं हो गई कि वो ओगर खान को अपनी जिंदगी का साथी और अपने जीवन की मंजिल बना चुकी है? क्या ओगर खान पूना में राजा जयसिंह के साथ रहता रहा है जो शीतल और उसके दरमियान ये राब्ता और ताल्लुक पैदा हुआ है? जवाब में गोपाल सिंह कहने लगा, नहीं, ये मोहब्बत दहली शहर में परवान चढ़ी थी। राजा जयसिंह अपने अहले खाना के साथ दहली में रहता था। वहां से औरंगजेब आलमगीर ने उसे पूना का वाली बनाकर भेजा। पहले वो अकेला आया था, अपनी पत्नी दुर्गावती और अपनी बेटी शीतल को वहीं छोड़कर आया था। और जब ओगर खान अपने लश्कर के साथ जनूब के इन इलाकों की तरफ आया तो ओगर खान के साथ शीतल और दुर्गावती भी आई। यहां तक कहने के बाद गोपाल सिंह जब रुका तब राधिका कहने लगी, ये इस शीतल का जिक्र खाम का ही बीच में आ गया। हमें उससे कोई गरजो गायत नहीं।
وہ کسی مسلمان سے پرہیم کرتی رہے یا کسی صلیب پرست تھے، ہم نے تو اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے کوئی قدم اٹھانا ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ قافلہ جو آپ کی سرائے سے باہر اترا ہے، جو آج شام تک یہاں سے کوچ کرے گا، وہ قافلہ کس کا ہے اور کس مقصد کے تحت وہ قافلہ پونا شہر کا رخ کر رہا ہے؟ رادھیکا کے خاموش ہونے پر گوپال سنگھ نے کہنا شروع کیا، بیٹی، یہ ایک تجارتی کارواں ہے، دم لینے کے لیے یہاں رکا ہوا ہے اور آج شام یہاں سے پونا کی طرف کوچ کر جائے گا۔ اگر تم دونوں بہن بھائی اس قافلے کے ساتھ سفر کرو تو میں سمجھتا ہوں بحفاظت پونا پہنچ جاؤ گے، اور پھر پونا سے تم لوگ آسانی سے اوغر خان کی طرف جا سکو گے۔ ان دنوں ویسے بھی مرہٹوں کی طرف سے تم دونوں بہن بھائی کے لیے خطرہ کم ہے۔ رادھیکا نے سوالیہ انداز میں گوپال سنگھ کی طرف دیکھا اور پوچھ لیا، وہ کیسے؟ گوپال سنگھ مسکرایا اور کہنے لگا، وہ اس طرح کہ بیجاپور والوں کے ساتھ شیواجی کا ایک معاہدہ ہوا ہے کہ اگر مغلوں کا لشکر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوگا تو شیواجی ان کی مدد کرے گا، اور اگر مغل شیواجی پر حملہ آور ہوں گے تو بیجاپور والے شیواجی کی مدد کے لیے نکلیں گے۔ اب اورنگزیب عالمگیر کے دو سالار دلیر خان اور رنمست خان بیجاپور والوں پر حملہ آور ہونے لگے ہیں، لہٰذا شیواجی اپنے لشکر کے ساتھ بیجاپور کی طرف روانہ ہو چکا ہے۔ جو ہی مغلوں کا لشکر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوگا، شیواجی پشت کی جانب سے مغلوں پر حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کی فتح کو یقینی بنائے گا۔ چونکہ مرہٹوں کی توجہ اس وقت بیجاپور کی طرف ہے، لہٰذا میں سمجھتا ہوں اس تجارتی کاروان کے ساتھ تم بحفاظت پونا اور پھر وہاں سے اوغر خان کی طرف جا سکتے ہو۔ یہاں تک کہنے کے بعد گوپال سنگھ رکا، پھر چونکا۔ شاید وہ رادھیکا اور کشن سنگھ پر مزید کچھ انکشافات کرنا چاہتا تھا۔ پھر بڑے غور سے رادھیکا کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، بیٹا، میں ایک بات کا انکشاف کرنا بھول گیا۔ میں نے ابھی تمہارے سامنے اورنگزیب عالمگیر کے دو سالاروں کے نام لیے تھے، ایک کا نام دلیر سنگھ، دوسرے کا نام رنمست خان۔ میں یہ کہنا بھول گیا کہ رنمست خان اوغر خان کا خالہ زاد ہے، دونوں کے ماں باپ مر چکے ہیں اور دونوں اپنی نانی کے پاس رہتے ہیں۔ گوپال سنگھ کے خاموش ہونے پر رادھیکا نے کہنا شروع کیا، چچا، میں اور میرا بھائی آپ کی تجویز پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم ابھی سے اپنی تیاری مکمل کر لیتے ہیں۔ شام کا کھانا کھانے کے بعد اور زیادہ راہ اپنے ساتھ رکھنے کے بعد ہم اس قافلے کے ساتھ کوچ کر جائیں گے۔ میرے خیال میں جو حالات آپ نے بتائے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے یہاں سے شمال کی طرف کوچ کرنے کا بہترین موقع ہے، اس لیے کہ شیواجی کے بیجاپور والوں کے ساتھ مصروف ہونے کی وجہ سے مرہٹے ہم دونوں کی طرف زیادہ توجہ نہ دے سکیں گے۔ رادھیکا کے ان الفاظ پر گوپال سنگھ خوش ہو گیا تھا، پھر اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، میرے بچوں، میں اب جاتا ہوں، میں جا کر تمہارے لیے زیادہ راہ تیار کرتا ہوں۔ اتنی دیر تک تم اپنی تیاری کر لو، پھر نیچے آ جانا، میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا۔ اتنی دیر تک اس تجارتی قافلے کے کوچ کا وقت بھی ہو جائے گا، پھر تم اپنا زیادہ راہ لے کر ان کے ساتھ ہو لینا۔ گوپال سنگھ کی اس تجویز سے رادھیکا اور کشن دونوں بہن بھائی نے اتفاق کیا تھا۔ پھر گوپال سنگھ وہاں سے نکل گیا۔ دونوں بہن بھائی نے اپنی تیاری مکمل کی، نیچے گئے، شام کا کھانا گوپال سنگھ کے ساتھ کھایا، اس سے زیادہ راہ بھی لیا، پھر وہ اس تجارتی کاروان کے ساتھ دریائے گوداوری کے کنارے سے پونا کی طرف کوچ کر گئے تھے۔ بیجاپور کے علاقوں میں دلیر خان اور رنمست خان ایک بار پھر بیجاپور کے لشکر کے خلاف صف آرا ہوئے۔ بیجاپور کے لشکر اس بار بڑے مطمئن اور آسودہ تھے، اس لیے کہ انہیں امید تھی کہ جب دلیر خان اور رنمست خان کے ساتھ ان کی جنگ اپنے عروج پر آئے گی تو اچانک ان دونوں کی پشت کی طرف سے شیواجی نمودار ہو کر حملہ کر دے گا اور بیجاپور والوں کی فتح مندی اور کامیابی کو یقینی بنا دے گا۔ لیکن بیجاپور والوں کی بدقسمتی کہ انہیں یہ خبر نہ تھی کہ ان کے ساتھ جنگ کی ابتدا کرنے سے پہلے دلیر خان اور رنمست خان شیواجی کا بندوبست کر چکے تھے، لہٰذا جو ہی دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے صف آرا ہوئے تو بیجاپور والوں نے جنگ کی ابتدا کی۔ بیجاپور کا لشکر ستم کی آندھیوں میں لپکتے نفرت کے سنگ، سوچوں کے سمندر کو طوفان آشنا کر دینے والے منافقت کے وارثوں اور مفارقت اور برہمی پر اترتی گرم ہواؤں کی سلگتی لہروں کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ دلیر خان اور رنمست خان پر بیجاپور والوں کا بڑا سخت ترین حملہ تھا، لیکن ان دونوں نے کمال جرأت مندی کا اظہار کرتے ہوئے ان کے حملوں کو روکا۔ پھر جوابی کارروائی کے طور پر وہ وقت کے بکھرے اوراق میں قسمت کے حروف خواں کی طرح حرکت میں آئے۔ پہلے اپنے لشکریوں کے ساتھ انہوں نے اس زور انداز میں تکبیریں بلند کی تھی کہ پورا رن لرز اور کانپ اٹھا تھا۔ اس کے بعد دلیر خان اور رنمست خان شکست و ریخت کرتے ساحلوں کے نقیبوں کی طرح حملہ آور ہو گئے تھے۔ جس وقت دلیر خان اور رنمست خان دونوں اپنی پوری طاقت و قوت کو حرکت میں لاتے ہوئے بیجاپور والوں پر حملہ آور ہو رہے تھے اور بیجاپور والے اپنے لشکر میں دور دور تک شکست اور پسپائی کے آثار دیکھ رہے تھے، اس موقع پر بیجاپور والے لشکری کچھ مایوس بھی تھے۔ وہ یہ خیال کر رہے تھے کہ اگر تھوڑی دیر تک دلیر خان اور رنمست خان کی پشت کی طرف سے
शिवाजी हमलावर ना हुआ तो दलेर खान और रनमस्त खान दोनों उनके लश्कर को रौंद कर उनका कत्लेआम कर देंगे। लेकिन हालात के अंदर उसी लम्हे एक तब्दीली पैदा हुई, इसलिए कि शिवाजी अपने काफी बड़े लश्कर के साथ बड़ी बर्क रफ्तारी से दलेर खान और रनमस्त खान के लश्कर की पुष्ट की तरफ बढ़ा था। दलेर खान और रनमस्त खान के मुखबिरों ने उन्हें बर वक्त इतला कर दी थी कि उनके लश्कर की पुष्ट की तरफ हमलावर होने के लिए शिवाजी करीब आता जा रहा है। लिहाजा बीजापुर वालों के लश्कर का मुकाबला दलेर खान करता रहा। अब दलेर खान ने अपने हमलों में पहले की निस्बत और ज्यादा तेजी पैदा कर ली थी, जिसकी वजह से बीजापुर वालों पर उसने पहले की निस्बत ज्यादा दबाव डालना शुरू कर दिया था। जबकि दूसरी तरफ रनमस्त खान अपने लश्कर के अगले हिस्से से बड़ी तेजी के साथ अपने घोड़े को सर पर दौड़ाता हुआ लश्कर के पिछले हिस्से की तरफ आ गया था। उसके हिस्से का लश्कर जो पहले ही पुष्ट की जानिब था, उन्होंने रुख मोड़ा। पहले वो बीजापुर वालों की जानिब रुख करके लड़ रहे थे, अब बीजापुर वालों की तरफ उनकी पुष्ट थी और वो बड़ी बेचैनी से शिवाजी की आमद का इंतजार करने लगे थे। थोड़ी देर बाद शिवाजी जब अपने लश्कर के करीब आया तो रनमस्त खान और उसके लश्करियों ने एक बार फिर जोरदार अंदाज में तकबीरें बुलंद की। शिवाजी को हमलावर होने का मौका ही नहीं मिला था, इसलिए कि रनमस्त खान ने अपने लश्कर को आगे बढ़ाया। फिर वो शिवाजी पर तबाही की आग, मायूसी का अंधेरा फैलाते कहरे गुमनामी के आसेबों की तरह हमलावर हो गया था। हालात अब यकसर शिवाजी की उम्मीदों के खिलाफ हरकत में आ गए थे। शिवाजी तो ये उम्मीद लगाए बैठा था कि वो अचानक दलेर खान और रनमस्त खान की पुष्ट की तरफ से हमलावर होकर उनके पूरे लश्कर को उलट कर रख देगा। इस तरह औरंगजेब आलमगीर को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन शिवाजी की बदकिस्मती कि जो ही वो करीब आया, रनमस्त खान ने अपनी पूरी ताकत और कुव्वत के साथ उस पर हमला कर दिया था। शिवाजी रनमस्त के जानलेवा हमलों को ज्यादा देर बर्दाश्त न कर सका। उसने जब देखा कि उसके लश्करी दबने लगे हैं, तब अपने लश्कर के वस्ती हिस्से से वो थोड़ा सा आगे आया और अपने लश्करियों को ललकारते हुए उन्हें पहले की निस्बत जोरदार अंदाज में हमलावर होने का हुक्म दिया। शिवाजी के उन अल्फाज के जवाब में मरहटे एक बार फिर तूफानी सूरत इख्तियार करते हुए रनमस्त के लश्कर पर हमलावर हुए। लेकिन रनमस्त और उसके साथी मरहटों के सामने लोहे की दीवार और ना सरकने वाली चट्टान साबित हुए थे। अचानक रनमस्त की निगाह अपने लश्कर के अगले हिस्से में शिवाजी पर पड़ी और उसने शिवाजी को अपना हदफ बनाने का तहिया कर लिया। अपने कुछ दस्तों को लेकर वो मरहटों के लश्करियों में घुस गया। अपने सामने आने वाले हर मरहटे को मौत के घाट उतारता हुआ वो शिवाजी के करीब पहुंच गया। शिवाजी ने जब देखा कि मुसलमानों का सालार उस पर हमलावर होने के लिए उस पर उमड़ रहा है, तो उसने पीछे हटने की कोशिश की। इसी दौरान रनमस्त खान ने उसे आ लिया था। रनमस्त खान उस पर हमलावर हुआ, उस पर तलवार बरसाई। तलवार शिवाजी पर गिरी भी, लेकिन शिवाजी चूंकि भारी जर्रा पहने हुए था, लिहाजा वो ऐन मौके पर हलाक तो ना हुआ, पर उसे रनमस्त खान ने मोहलिक जख्म लगा दिए थे। उस मौके पर शिवाजी अपने घोड़े से गिरता गिरता बचा था। वो अपने घोड़े की जीन पर झुक गया था, इसलिए कि रनमस्त खान ने जो उसे जख्म लगाए थे वो उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो रहे थे। अब रनमस्त खान के लश्करी चारों तरफ मरहटों का कत्लेआम शुरू कर चुके थे। तब जख्मी शिवाजी ने अपने लश्कर के अंदर शिकस्त और पसपाई के बगल बजवा दिए थे। ये बगल बजते ही शिवाजी अपने लश्कर को लेकर भाग खड़ा हुआ, लेकिन अब भागना भी आसान न था, इसलिए कि रनमस्त खान ने शिवाजी को ठिकाने लगाने का तहिया कर रखा था। कहते हैं रनमस्त खान शिवाजी के पीछे लग गया था। लगातार 3 दिन शिवाजी अपने शिकस्त खोरदा लश्कर के साथ इधर उधर भटकता रहा और रनमस्त खान साए की तरह उसके ताकुब में लगा रहा। रनमस्त खान उसे अपने मस्कन की तरफ जाने नहीं दे रहा था। जो ही शिवाजी कोशिश करता कि अपने मस्कन की तरफ जाए ताकि वहां जाकर अपना इलाज करवाए और दोबारा ताकत और कुव्वत पकड़कर अपनी शिकस्त का बदला ले, लेकिन जो ही वो ऐसा करने की कोशिश करता, रनमस्त उसकी राह रोक देता और उसे दूसरी समत जाने पर मजबूर कर देता। इस तरह रनमस्त खान ने लगातार 3 दिन तक शिवाजी को अपने सामने सरगर्दा रखा और खुद साए की तरह उसके पीछे लगा रहा, यहां तक कि शिवाजी उन जख्मों से जो रनमस्त खान ने उसे लगाए थे हलाक हो गया। उसके साथ ही मरहटे इधर उधर बिखरते हुए वापस अपने मस्कन की तरफ चले गए थे। इस तरह औरंगजेब आलमगीर के बेहतरीन सालार रनमस्त खान के हाथों शिवाजी का काम तमाम हुआ था।